PIA का हज ऑपरेशन जारी। कराची से पहली परवाज 291 आज़मीन को लेकर मदीना मुनव्वरा रवाना। आज़मीन PIA की जानिब से छतरियां भी तकसीम की गईं। वज़ीर आला सिंध के मुशीर मजहबी उमूर फयाज अली भट्ट ने आज़मीन को रवाना किया। PIA अब तक तकरीबन 2000 से ज़ायद आज़मीन हज को सऊदी अरब पहुंचा चुका है। हज ऑपरेशन 3 जुलाई तक जारी रहेगा। जब तक सियासी स्टेबिलिटी नहीं होगी, इकोनॉमिक स्टेबिलिटी आ नहीं सकती, और इसको आप रिवर्स ऑर्डर में भी ले लें। सो इट इज इंटरट्वाइंड, इंटरलिंक्ड, दोनों चीजें आपस में जुड़ी हुई हैं। एट द कॉस्ट ऑफ रेपुटेशन मैं ये कह रहा हूं कि चार्टर ऑफ इकोनॉमी आए, बैठे, इसके ऊपर एक फैसला कर लें, तमाम स्टेक होल्डर्स इसके ऊपर बैठे। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने एक बार फिर मिसाक़े मईशत की पेशकश कर दी। कहा, सियासी इस्तेहकाम के बगैर मुआशी इस्तेहकाम नहीं आ सकता। तमाम स्टेक होल्डर्स आएं और बैठें। एक पार्टी अपना दौर पूरा करे, कोई उसे तब्दील ना करे। बिजनेस कॉन्फ्रेंस से खिताब में कहा, ज़राअत की तरक्की पाकिस्तान के हालात बदल देगी। अब KPK से ये 5-7 हज़ार लेके आए या ये 50 हज़ार लेके आए, इंशाअल्लाह ताला बाई रोड इसको दाखिल नहीं होने दिया जाएगा। ये कोई लॉन्ग मार्च जो है वो इंशाअल्लाह ताला इस्लामाबाद की हदूद में जो है वो दाखिल नहीं हो सकती। अब लॉन्ग मार्च कभी इस्लामाबाद की तरफ नहीं आ सकेगा। वज़ीर दाखिला राना सना का दावा। आज न्यूज के प्रोग्राम फैसला आपका में गुफ्तगू करते हुए कहा, इमरान खान लंदन जाना चाहते हैं तो अब उन्हें भी अदालत से इजाजत लेना पड़ेगी। बगावत का मुकदमा दर्ज हो गया तो खान साहब फारिग हो जाएंगे। आज अगर मैं शौकत तरीन साहब के मायदे पे, इमरान खान साहब के मायदे पे चलता, या तो नौकरी से निकाला जाता, या अगर मैं चलता तो इस वक्त 300 रुपए का पेट्रोल और डीजल होता। वज़ीर खजाना मिफ्ता इस्माइल कहते हैं, साबिक़ हुकूमत ने पेट्रोल पर लेवी और टैक्स में इजाफे का मुआहिदा किया। उसी मुआहिदे पर चलते तो पेट्रोल इस वक्त 300 रुपए लीटर होता। इस्लामाबाद में बिजनेस कॉन्फ्रेंस से खिताब में कहा, मुल्क की मईशत मुश्किलात से दो चार है, सबको मिलकर काम करना होगा। पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफे की कयासराइयां ऑयल कंपनियों ने पेट्रोल पंप्स को तेल की फराहमी बंद कर दी। मुख्तलिफ शहरों में पंप्स के बाहर गाड़ियों की कतारें लग गईं। आलमी मार्केट में खाम तेल की कीमत $120 से तजावुज कर गई। अमरीकी तेल की कीमत में $1.78 फी बैरल इजाफा, कीमत $120.31 मुकर्रर। बरतानी तेल $1.80 फी बैरल महंगा हो गया, कीमत $121.29 हो गई। काबीना अरकान और सरकारी अफसरान का पेट्रोल कोटा 40% कम। सरकारी सतह पर खाने और हाई टी पर भी पाबंदी। हुकूमत ने हफ्ते की छुट्टी भी बहाल कर दी। वज़ीर आज़म की ज़ेर सदारत वफाकी काबीना के इजलास में फैसला। वज़ीर इत्तलात मरियम औरंगज़ेब का कहना है कि जुमे रोज वर्क फ्रॉम होम की तजवीज़ ज़ेर गौर है। 30 जून तक बिजली की लोड शेडिंग 2 घंटे हो जाएगी। वो ये बात करते हैं वो झूठ साबित होती है। और ये जो कह रहे हैं कि जी अब हमने ईंधन खरीद लिया 2 माह के बाद, 2.5 माह के बाद, और अब नहीं होगी, ऐसी भी कोई बात नहीं है। अब भी झूठ बोल रहे हैं। इस वक्त काम दुआओं पे चल रहा है। ये दुआ कर रहे हैं कि बारिश हो जाए, हमारे जो डैम है उसमें पानी की तरसील बढ़ जाए, फिर हमारी जो लोड शेडिंग है वो कुदरती तौर के ऊपर कम हो जाए, क्योंकि डिमांड कम हो जाएगी। हुकूमत लोड शेडिंग के हवाले से झूठ बोल रही है। रुपया 55 दिन के अंदर 23 रुपए कदर खो चुका है। PTI रहनुमा हमाद अजहर की प्रेस कॉन्फ्रेंस। कहा, तजुर्बेकार हुकूमत मुकम्मल तौर पर नाकाम हो गई। बर वक्त इंतखाबात ना हुए तो सूरत हाल मजीद खराब हो जाएगी। पंजाब में वजारतों पर नून लीग और पीपल्स पार्टी में डेडलॉक बरकरार। वज़ीर आला हमजा शहबाज और पीपल्स पार्टी के शरीक चेयरमैन आसिफ अली जरदारी की लाहौर में मुलाकात। पीपल्स पार्टी का CNW की वजारत लेने पर इसरार। तरक्याती फंड्स तरजीही बुनियादों पर फराहम करने का मुतालबा। पंजाब में वज़ीर खजाना का फैसला भी ताहाल नहीं हो सका। पंजाब में महकमा खुराक की कार्रवाइयों के खिलाफ एहतजाज पर फ्लोर मिल्स एसोसिएशन और फ्लोर मिल्स मालिकान में इख्तलाफ। फ्लोर मिल्स एसोसिएशन ने आज से आटे की सप्लाई रोकने का ऐलान कर दिया। फ्लोर मिल्स मालिकान का सप्लाई मामूल के मुताबिक जारी रखने का ऐलान।
پسند کی شادی کرنے والی دعا زہرا کی عمر کا تعین ہو گیا. میڈیکل رپورٹ میں لڑکی کی عمر 16 سے 17 سال کے درمیان بتائی گئی. دعا زہرا نے دعویٰ کیا تھا کہ اس کی عمر 18 سال ہے، جبکہ والدین کے مطابق لڑکی کی عمر 14 سال ہے. میڈیکل رپورٹ نے دونوں کے موقف کی تردید کر دی. میڈیکل رپورٹ آج عدالت میں پیش کی جائے گی. دعا منگی اغوا کیس کا مرکزی ملزم زہید قریشی گرفتار. پولیس کے مطابق ملزم کی گرفتاری کنکوٹ سے ہوئی. ملزم سے 1 گاڑی، 6 موبائل فونز اور 5 وائی فائی ڈیوائسز ملی. بلوچستان میں نوشکی کے قریب سیکیورٹی فورسز سے مقابلے میں 2 دہشت گرد ہلاک. دہشت گرد فاران میں سیکیورٹی فورسز پر حملوں اور بم دھماکوں میں ملوث تھے. شمالی وزیرستان میں بھی سیکیورٹی فورسز کا آپریشن. فائرنگ کے تبادلے میں 2 دہشت گرد مارے گئے. کوئٹہ کے قمرانی روڈ پر آئل ٹینکر میں آگ لگ گئی. ڈرائیور آئل ٹینکر کو آبادی سے نکال کر میدان میں لے گیا، جہاں فائر بریگیڈ نے آگ پر قابو پا لیا. آگ کے باعث ٹینکر مکمل تباہ ہو گیا. اسلام آباد میں نسٹ کے قریب گرین بیلٹ میں آگ لگنے سے کئی درخت جل گئے. ریسکیو عملے نے آگ پر قابو پا لیا. واقعے میں وزیر اعظم کا نوٹس. چیئرمین سی ڈی اے سے رپورٹ طلب. لاہور میں فیصل چوک کے قریب رحمان پلازا میں آتش زدگی. بیسمنٹ میں لگی آگ تیسری منزل تک پھیل گئی. 1 شخص جاں بحق، 5 زخمی ہو گئے. لوگوں نے عمارت سے کود کر جان بچائی. پاکستان میں مانسون بارشیں معمول سے زیادہ ہوں گی. کراچی میں بھی مانسون کی بارشیں زیادہ ہونے کا امکان. محکمہ موسمیات نے رپورٹ جاری کر دی. کراچی میں پری مانسون کی انٹری اگلے ہفتے سے متوقع. بی جے پی رہنما نے توہین رسالت کی. پوری قوم حکومت کی طرف دیکھ رہی ہے. چیئرمین پی ٹی آئی عمران خان کا بھارت سے تعلقات ختم کرنے اور بھارتی مصنوعات کے بائیکاٹ کا مطالبہ. بھارت نے توہین رسالت کے مرتکب نوپور شرما کو سیکیورٹی فراہم کر دی. بھارتی مسلمانوں کی جانب سے شدید مذمت. مسلم رہنما اسد الدین اویسی نے کہا نوپور شرما کو فوری گرفتار کیا جائے. دنیا بھر میں بھارت کے خلاف احتجاج جاری. کئی عرب ممالک میں سپر اسٹور سے بھارتی مصنوعات ہٹا دی گئیں. سوشل میڈیا پر بوائکاٹ انڈیا ٹاپ ٹرینڈ. بھارت میں توہین رسالت سے تمام مسلمانوں کو دکھ پہنچا. معصوم کشمیریوں کو بھارتی مظالم کا سامنا ہے. روس اور یوکرین تنازع مذاکرات سے حل کیا جائے. وزیر خارجہ بلاول بھٹو کی جرمن وزیر خارجہ کے ہمراہ نیوز کانفرنس. مسئلہ کشمیر اقوام متحدہ کی قراردادوں کے مطابق حل ہونا چاہیے. جرمن وزیر خارجہ کا عالمی برادری پر زور. جرمن وزیر خارجہ میں کورونا کی تشخیص. دورہ پاکستان مختصر ہونے کا امکان. وزیر خارجہ بلاول بھٹو بھی قرنطینہ میں چلے گئے. اپنی رہائش گاہ سے فرائض سر انجام دیں گے. چین نے گوادر میں صاف پانی کے لیے موبائل ڈی سیلینیشن پلانٹ لگانے کی حامی بھر لی. وفاقی وزیر احسن اقبال کا کہنا ہے کہ دیامر بھاشا ڈیم کے لیے 900 ارب روپے منظور کر لیے گئے. چشمہ رائٹ بینک کینال منصوبے سے خیبر پختونخوا کے جنوبی اضلاع کو فائدہ ہوگا. یوکرین کے شہر خارکیف میں روسی افواج کی گولہ باری جاری. 2 گھر تباہ ہو گئے. کوئی جانی نقصان نہیں ہوا. ڈونباس اور سیورو ڈومیسٹک میں شدید لڑائی جاری. لوہانسک ریجن میں روسی جنرل رومان کورزوف کے ہلاک ہونے کی تصدیق ہو گئی. ماسکو نے تاحال تصدیق نہیں کی. صدر زیلنسکی کہتے ہیں یوکرینی فوجی ڈونباس کا بہادری سے دفاع کر رہے ہیں.